ट्विटर के ऊपर देखा गया कि आप थे नून लीग के और हैं भी, और ट्वीट पीटीआई के जलसे दिखाने की कर रहे थे। मैंने तो आज तक नहीं किया। आपने ट्वीट की और फिर डिलीट कर दी? नहीं, मैंने तो कोई जलसा नहीं दिखाया। मीरपुर में सुना गया कि बैरिस्टर सुल्तान साहब को सपोर्ट कर रहे थे। सवाल ही पैदा नहीं होता, आउट ऑफ क्वेश्चन बात। चूंकि बैरिस्टर सुल्तान और चौधरी नवारुल हक मुखालिफ थे विद इन द पार्टी। वो उनके अपनी पार्टी का मसला है, मेरा उसके साथ कोई तल्लुक नहीं। बैरिस्टर सुल्तान साहब चौधरी नवारुल हक साहब की मुखालफत में आपकी सपोर्ट करते थे? उन्होंने सपोर्ट की मुझे, उनकी अपनी वजह से की, उन्होंने मेरी मोहब्बत में मुझे सपोर्ट नहीं किया। बैरिस्टर सुल्तान साहब ने बायस मजबूरी आपको सपोर्ट किया? मैंने बायस मजबूरी का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया। सियासत में बाज़ का ये मुख्तलिफ पार्टियों में एक बात होती है। राय फारूक अदर साहब हैं, इसी तरह अतीक साहब हैं, ये जिससे नाराज़ होते थे तो उसके मुखालिफ के घर चले जाते थे। बैरिस्टर सुल्तान साहब के सपोर्ट के बावजूद हारे? नहीं, बैरिस्टर सुल्तान साहब ने जितना भी मुझे सपोर्ट किया, मैं क्योंकि उन्होंने 10,000 वोट दिलवाए या 5,000 दिलवाए या 2,000 दिलवाए या जितने भी दिलवाए, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मैं उनका मुकल्लफ नहीं हूँ, नॉट एट ऑल। आपको ज़रूरत नहीं थी उस चीज़ की? नहीं, मुझे देखें, मैं वो मुझे खुद 3-4 दफ़ा मैं उनका बड़ा रिगार्ड करता हूँ। कैसे लगते हैं बैरिस्टर सुल्तान बतौर सदर के ओहदे पे? कंपैरेटिवली बाकी सदूर की निस्बत विजिबल है। अगर वो वज़ीर आज़म होते तो कुछ हालात बेहतर होते? डेफिनेटली, पहले उन्हें तजर्बा है। चौधरी अनवारुल हक साहब से क्यों हार गए? देखिए, हर दफ़ा जो है वो जीतना को ज़रूरी नहीं होता, उनको बहुत सारे वसाइल हासिल थे। फिर ये है कि मुझसे इलेक्शन अनवारुल हक साहब नहीं जीते, अली ज़ुल्करनैन साहब जीते हैं। कश्मीर कौंसिल जैसे इदारे को ख़त्म होना चाहिए? डेफिनेटली उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो 350 मुलाजमीन कश्मीर कौंसिल के और जो मेंबर कश्मीर कौंसिल हैं, जो आप भी रहे माजी के अंदर, ये इदारा और ये लोग होने ही नहीं चाहिए। मेरे नज़दीक तो इसकी कोई अफादियत नहीं। ये बोझ है। बोझ तो मैं नहीं कहता, लेकिन इसकी अफादियत कोई नहीं है, उन्होंने कोई कंट्रीब्यूट नहीं किया। ये क्यों मांगते हैं कि 20% जो टैक्स जमा होता है उसके पैसे हमें मिले और फिर हमें कोई पूछे भी नहीं? बस वो एक लत सी पड़ गई है, जब जिसको जो अख्तियार मिलता है वो वापस ले लिया जाए तो बड़ी तकलीफ होती है। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ये अपना दौरानिया पूरा करेगी? अल्लाह करे पूरा करे, लेकिन मुझे दिखाई नहीं देता। अगर आप देखने की कोशिश करें तो कहीं कोई अदम एतमाद आएगी इनके खिलाफ अपोजिशन की तरफ से? देखिए, उनके यहाँ जो देखिए, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, इन्होंने बैठे काम नहीं किया हुआ था। एक नेचुरल सी बात है कि जो लोग पीपल्स पार्टी और आप मिलके उनको ख़त्म करने का नहीं सोच रहे? देखें, अगर उन पे जाएं तो 2 दिन नहीं लगते। हॉलीडे पे हैं ऑलमोस्ट, यही समझ लें। जमात के पहले सीनियर नायब सदर थे, अब जनरल सेक्रेटरी हैं, कैसा लगा? ओहदा भी अपनी जगह बड़ी अहमियत का आमिल था। 11 साल तक हमारा वो सेटअप चला। जमहूरियत की हामी पार्टीज खुद अपनी जमातों के इलेक्शन 11 साल के बाद करवाएं तो क्या इस मुल्क के अंदर, खित्ते के अंदर जमहूरियत आ सकेगी? जो ओहदेदार होते हैं उनको इतना अरसा जो है वो नहीं रहना चाहिए। जनरल सेक्रेटरी की ज़्यादा इंपॉर्टेंस है या सीनियर नायब सदर होना? देखिए, सीनियरिटी में सीनियर नायब सदर जो है वो उसको ज़्यादा अहम मकाम हासिल है। क्या फारूक हैदर साहब ने आपको कबूल कर लिया? उन्हें एडजस्ट करने में टाइम लगेगा अभी। ऐसा क्यों? इसलिए कि जिस आदमी ने एक आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून का मतलब राजा फारूक हैदर नहीं था, एक कबीला? बाज़ लोगों का ये ख्याल था, लेकिन ऐसा नहीं है, ये गलतफहमी थी। आज आप नई क़यादत, नए ओहदेदारान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के और राजा फारूक हैदर एक पेज पे क्यों नहीं है? देखिए, मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया है कि उनको तवक्को नहीं थी कि ऐसा हो सकता है, लेकिन जितनी बुरी शिकस्त हमें हुई और जिस लेवल पे हुई और जो हमारी प्लानिंग थी वो कामयाब क्यों नहीं हुई, उसको सारे के सारी प्लानिंग को जो है वो ऑर्गेनाइज जो इतना किया था वो खुद फारूक हैदर साहब ने किया था। फारूक हैदर साहब ने हालिया इलेक्शन के अंदर बतौर पार्टी सदर मिस मैनेजमेंट की। मिस मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग लफ्ज़ है। मैनेजमेंट हो नहीं पाई जो होनी चाहिए थी, और बाज़ एरियाज़ में वो मुतहरक नहीं हो पाए। क्या पार्टी ने गलत लोगों को टिकट दिया हालिया इलेक्शन में? कई टिकट हमने इंसाफ के मुताबिक नहीं दिए। फारूक हैदर साहब ने किस बंदे को ज़ाती तल्लुक की बुनियाद के ऊपर टिकट दिया, एक नाम बताइए। अभी मुनासिब बात नहीं है मैं, लेकिन फारूक हैदर साहब ने गलत लोगों को टिकट, और उससे हमने बहुत सीखा है। आहिस्ता आहिस्ता और मजीद सीखेंगे इंशाल्लाह। 62 साल आपकी उम्र होगी, आप भी सीख रहे हैं। कब्र तक इंसान सीखता है। क्या मुस्तकबिल है आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नवाज़ का? अल्लाह के फजल करम से बहुत बेहतर है। फारूक हैदर साहब के बगैर भी बेहतर हो? नहीं, फारूक हैदर साहब हमारे पार्ट एंड पार्सल हैं। आपको ऑफर हुई इलेक्शन से कबल हमारी पार्टी में आ जाए, क्यों ना गए?
اس لیے کہ میں بہتر نہیں سمجھتا پی ٹی آئی کو. پاکستان میں پی ڈی ایم کا اتحاد ہے, آزاد کشمیر میں بھی اتحاد ہے؟ نہیں, آزاد کشمیر میں کوئی اس طرح کی پی ڈی ایم نہیں ہے. آزاد کشمیر میں اسمبلی کے اندر ایک متحدہ اپوزیشن ہے, پیپلز پارٹی. اور 13ویں آئینی ترمیم ہوئی. نواز شریف صاحب کو میں ذاتی حیثیت میں اس بات کا کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک اچھا اقدام اٹھایا اور عملی جامع بنایا. یہ بات میں درست کہہ رہا ہوں؟ دیکھیں, کیا 13ویں آئینی ترمیم درست بات ہوئی تھی؟ 13ویں آئینی ترمیم بہت درست بات ہوئی تھی. اس میں کچھ لیکوناز تھے, کچھ جنہیں کہتے ہیں ایریٹیٹس تھے, کچھ جن کو دور کیا جانا چاہیے تھا. کیا اب 15ویں آئینی ترمیم ہونی چاہیے؟ 15ویں آئینی ترمیم جو ایک نان پیپر مسودہ آیا ہے وہ تو بالکل متبادل حکومت کا ہے آزاد کشمیر میں. آپ سمجھتے ہیں اور آپ مانتے ہیں کہ ایک مسودہ آیا ہے وفاقی حکومت سے آزاد کشمیر حکومت کو؟ وہ وفاقی حکومت سے نہیں آیا, وہ نان پیپر ہے. وفاقی حکومت کے کسی شخص کے اس کے اوپر دستخط نہیں ہے. وہ مسودہ آیا آزاد کشمیر اسمبلی میں آپ کو کہہ رہا ہوں. میں نے عرض کیا نا کہ میں اپنے دور حکومت کی بات کر رہا ہوں, جو فاروق حیدر صاحب کا دور ہے. اس بار بھی مسودہ آیا, اس دفعہ بھی آیا وہ, لیکن وہ بھی نان پیپر تھا. آپ نہیں مانتے نئے مسودے کو؟ بالکل ایبسولوٹلی نہیں مانتے. اس لیے نہیں مانتے کہ وہ آپ فاروق حیدر صاحب کی بات سے اتفاق کرتے ہیں. دیکھیں, فاروق حیدر صاحب صرف اکیلے اس کی اونرشپ نہیں ہے. اس کی اونرشپ میاں نواز شریف صاحب کی اونرشپ ہے, اس کی اونرشپ پارٹی کی اونرشپ ہے, اس کی اونرشپ ساری پارلیمانی پارٹی کی اونرشپ. لیکن آپ پھر کیوں کہتے ہیں کہ یہ پارٹی کی لائن نہیں ہے جو فاروق حیدر نے اپنائی؟ دیکھیں, اخباروں میں بیان دیا آپ. نہیں, میں نے تو خیر دیکھیں, میں تو بڑا سوچ سمجھ کے بولتا ہوں, پھر بھی غلطی ہو جاتی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ آج 44 سالوں کے بعد پھر ہمیں چیز ملی تھی آئینی 13ویں ترمیم کی شکل کے بعد یہ اختیارات واپس آئے. جی ہاں. تو 44 سالوں کے بعد جو آزادی ملی, اس آزادی میں جو نواز شریف صاحب نے تحفہ دیا تھا 13ویں آئینی ترمیم کا, اس تحفے کا تحفظ آپ نہیں کر رہے, صرف فاروق حیدر کیوں کر رہے ہیں؟ سب کر رہے, سارے آل پارٹیز کانفرنس انہوں نے کی, جیسے بھی کی, جس طریقے سے بھی کی, اس پہ میں نہیں جانا چاہتا. تو پھر آپ کی پارٹی کے صدر شاہ غلام قادر کیوں ایسا کہتے ہیں کہ فاروق حیدر کا اپنا ایجنڈا, یہ ہماری پارٹی پالیسی نہیں ہے؟ شاہ غلام قادر صاحب نے کبھی ایسا نہیں کہا. البتہ یہ ہے کہ اس کو ایک خاص رنگ دیا گیا. بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے. بالکل ہونے چاہیے. کیوں نہیں ہوئے اس سے قبل؟ اس سے قبل اس لیے نہیں ہو سکے کہ کچھ حکومتوں کے دور میں تو ممبران اسمبلی جو ہے وہ خواہش نہیں رکھتے تھے. پارٹی کے جنرل سیکرٹری اور جماعتی لیول کے اوپر بلدیاتی الیکشن ہوں گے, جس کو جلد اعلان ہو چکا یا مزید ہونا ہے. 6000 آپ نے ٹکٹ جاری کرنے ہیں, تو آپ کو تو وہاں ہونا چاہیے تھا. ابھی تو الیکشن جو ہے نا وہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے, وہ نومبر میں 30 نومبر تک جو انہوں نے کہا ہے. اور میں کوئی ایگزائل پہ نہیں آیا, میں کم از کم 15-20 دنوں کے لیے آیا ہوں. آپ کے نزدیک گڈ گورننس کی کیا تعریف ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ گڈ گورننس سے مراد یہ ہے کہ ہر کام آئین اور قانون کے مطابق ہو. آزاد کشمیر میں گڈ گورننس نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ کیوں کہتے تھے ہم الیکشن میں آئیں گے تو گڈ گورننس ہوگی؟ ہم نے کہا, ہم نے کوشش کی, ہم نے پبلک سروس کمیشن بہتر بنایا, ہم نے این ٹی ایس کا نظام لے کے آئے جو اس حکومت نے آگے ختم کر دیا. یہ این ٹی ایس آپ کو لگتا ہے یہ بہتر چیز تھی؟ بالکل, میں اب بھی یقین کرتا ہوں. اس کو ختم نہیں ہونا چاہیے تھا. بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. مجھے کنونس کریں, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ این ٹی ایس نہایت ہی ایک بہت بڑا بلنڈر تھا, وہ ٹھیک نہیں تھا. میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بچہ یا ایک بچی. این ٹی ایس کا مطلب کیا ہے؟ یہ تو نیشنل ٹیسٹنگ جو سروسز ہیں وہ ہے. یہ کہاں پہ ہے سینٹر؟ یہ سینٹر اسلام آباد میں ہے, پورے پاکستان میں. ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر کی فرم کوئی کیوں ہائر کیا این ٹی ایس کے لیے؟ اس کے لیے نئی فرم بھی کوئی بنائی جا سکتی تھی. آزاد کشمیر میں باقی لوگ بنا لیتے ہیں. آپ نے کیوں نہیں بنائی؟ ہم نے اس لیے نہیں بنائی کہ اس میں اور ٹائم لگ جانا تھا. آپ نے اس چیز کا ٹینڈر کیوں نہیں کیا؟ ٹینڈر تو اس کا پروسیس ہی نہیں ہے, اس کی فی ہے. پورے پاکستان میں ایسا نہیں ہے. ایک این ٹی ایس ٹیسٹ کی فیس کتنی ہے سرکاری؟ غالباً میرے خیال ہے اس وقت جو تھا تقریباً 100-150 روپے کے قریب ہوگا. جو لوگ این ٹی ایس کے لیے اپلائی کرتے تھے, سوال ہوتے تھے اور اس کا جواب ہوتا تھا. جی ہاں. سسٹم کیلکولیٹ کر کے پاس اور وہ کر دیتا تھا. نہیں, ان کا ایگریگیٹ بنتا تھا. انٹرویو کون کرتا تھا؟ انٹرویو تو جو ہے نا وہ جو ریلیونٹ جو آفیسرز ہیں یا جو جس سبجیکٹ کے لوگ ہوتے تھے وہ کرتے تھے. این ٹی ایس جس ریٹائرڈ بریگیڈیئر 10 نمبر ہوتے تھے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے, این ٹی ایس جس ریٹائرڈ بریگیڈیئر کی فرم کو آپ نے ہائر کیا, اس کے 8 سکینڈلز بنے پاکستان میں. دیکھیں, پاکستان میں تو جس ادارے میں آپ چلے جائیں آپ کو سکینڈلز ہی نظر آئیں. جو سوال کے جواب کے لیے کی تھی وہی چوری ہو جاتی تھی پہلے سے. میرا نہیں خیال ایسی بات ہوئی. ایسا کوئی شکایت نہیں ملی, ایسی کوئی شکایت نہیں ملی. 1-2 جگہ پہ غلط مارکنگ کی شکایت ملی جس کو بر وقت ایڈریس کیا گیا. خود میرے حلقے میں ایسا ہوا, بر وقت ایڈریس کیا گیا. اس میں اتنا بڑا بلنڈر تھا این ٹی ایس کے اندر کہ جو
पहला टेस्ट NTS के तहत हुआ, आपने उसी फीस के अंदर उसी टेस्ट के तहत बाकी 3 टर्म्स के अंदर उन्हीं मुलाजमीन को पास करवाया। नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमने ये 100% ऐसे हो। नहीं, हमने 1 साल के बाद 1 साल उसकी मियाद रखी और 1 साल के बाद बाकायदा जो है उसके टेस्ट इंटरव्यू होते रहे। NTS के तहत अगर 100 में से 3 लोग गरीब लग भी गए तो आपने उसको कैश करवाया, लेकिन NTS वो सिस्टम कोई कैश नहीं करवाया, किसी ने कोई कैश नहीं करवाया। पॉलिटिकल हाउसिंग एंड प्लानिंग के आप वजीर रहे, या, कैसा दौर गुजरा वो? अच्छा दौर था, आज़ादी से काम किया। कंपैरेटिवली मैं तो कह सकता हूँ कि मैंने अपने डिपार्टमेंट के अंदर आप तमाम चीज़ों का जिम्मेदार उस वक्त के वज़ीर आज़म फारूक आज़ाद को क्यों ठहराते? नहीं, आज़ाद कश्मीर का तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो फैसलाबाद का घंटा घर है। सारे इख्तियारात, इतने तो इख्तियारात प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को हासिल नहीं है, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को हासिल नहीं है जितने आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर को हासिल हैं। ठीक, आप हमारे सिर्फ रूल्स ऑफ बिजनेस पढ़ लें, हमारे यहाँ प्राइम तो मिनिस्टर ऑल इन ऑल है। ऑल इन ऑल ही कैन ओवररूल एनीथिंग। ये नई जेल कैदियों के लिए बनाना जरूरी था, या जो बोसीदा तो- इमारतें जिनका छत भी नहीं है वो स्कूल बनाने जरूरी थे? हमारे हर महकमे को एलोकेशन मिलती है कि वो अपने डिपार्टमेंट को बेहतर करें। ठीक, वाटर सप्लाई की कितनी स्कीमें बनाई आपने? वाटर सप्लाई की तकरीबन 8 डिस्ट्रिक्ट में बनाई हैं, कुछ सब डिवीजन्स में बनाई हैं। कोटली में करोड़ों रुपए लगाए आपने लोगों को साफ पानी के लिए, कहाँ गए वो? मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, कोटली में तो ये सवाल सिकंदर साहब ने भी अल्लाह उनके माफ़ फरमाए उनसे किया था। 5 सालों के अंदर कोटली जिस जगह के साथ आसपास से 3 दरिया की नहरें बहती हैं, अगर वहाँ आप साफ पानी ना दे सके लोगों को तो फिर कहाँ ये चीज़ हो नहीं, सकती? देखिए ना, एक प्रोजेक्ट के लिए मियाद कितनी होती है आपको पता है? लेकिन मेरे डिस्ट्रिक्ट कोटली के अंदर सुनने में आया कि लोग गटर की नालियों से लीक पानी जो दूसरे पानी में शामिल होता है वो पानी पी रहे हैं। देखिए, उस वक्त मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि आपके नुमाइंदे सोए ना रहते और ये प्रोजेक्ट ना लगाते कुओं वाला। अगर इस तरह के हमारे हालात हैं जिस तरह से आपने बयान किए, तो आप सरदार क़यूम साहब को और सिकंदर याद साहब जैसे लोगों को मिस करते हैं? यकीनन मिस करते हैं। अतीक साहब को देखें तो आपको पता चलता है कि कहाँ पे वो खड़े हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।